बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखें। आप सबकी जो भी परेशानियाँ हैं, मुसीबतें हैं, तकलीफ़ हैं, अल्लाह पाक अपने करम से उनको दूर फरमाए। अल्लाह पाक आप सबकी ज़िंदगियों को, आप सबके घरों को, आप सबके दिलों को अमन, चैन, सुकून से भर दे। आमीन सुम्मा आमीन। इस्तग़फ़ार से बढ़कर कोई चीज़ नुज़ूल रहमत और बरकत का सबब नहीं है। जब हम बहुत ज़्यादा परेशानी में, तकलीफ़ में अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करते हैं, अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होते हैं, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते हैं, तो ऐसा हो नहीं सकता कि अल्लाह ताला की मदद हमारे लिए ना आए। जब हम इस्तग़फ़ार करते हैं तो हमारी दुआएं इस कदर कबूल होती हैं, इस कदर कबूल होती हैं कि मैंने किसी अमल के बाद इतनी दुआएं कबूल होते नहीं देखी जितनी इस्तग़फ़ार के बाद दुआएं कबूल होते देखी हैं। एक बात हमेशा याद रखें कि अल्लाह ताला अपनी मखलूक के दरमियान हमेशा इंसाफ़ करता है। अल्लाह पाक किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं करता। अल्लाह पाक के लिए उसके तमाम बंदे बराबर हैं। हम दुनिया में जो कुछ करते हैं अल्लाह ताला सब देख रहा होता है। अल्लाह ताला को सब पता होता है कि हम कौन सा गुनाह कर रहे हैं, हम किसका दिल दुखा रहे हैं, हर चीज़ अल्लाह ताला को पता होती है और अल्लाह ताला मुजरिम को सज़ा ज़रूर देता है, अगरचे कुछ वक्त के बाद ही सही। इसीलिए हमेशा अल्लाह ताला से डरते रहें, अपने अमाल को बहुत अच्छा बनाने की कोशिश करें और अपनी नियतों को सबसे पहले बहुत अच्छा करें, क्योंकि अल्लाह ताला जो है ना हमें हमारी नियतों से जानते हैं। तो अपनी नियतों को भी दुरुस्त करें और अपने बातिन की भी इस्लाह करें और गुनाहों से बचते रहें और अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते रहें। शायद अल्लाह ताला को हम पर रहम आ जाए और अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमा दें। और बेशक अल्लाह ताला तो बहुत ज़्यादा माफ़ करने वाला है ना। तो आज मैं आप लोगों को एक इस्तग़फ़ार की बहुत ज़्यादा प्यारी सी स्टोरी सुनाने जा रही हूँ, जिसको सुनकर आप लोग मज़ीद मोटिवेट हो जाएंगे और ज़्यादा इस्तग़फ़ार करेंगे। पहले ही मैंने आप लोगों को चैलेंज दिया हुआ था 7000 इस्तग़फ़ार के लिए। आप में से कितने लोगों ने इस्तग़फ़ार करना शुरू कर दिया है और आप दिन में कितनी मरतबा इस्तग़फ़ार करते हैं वो ज़रूर बताइएगा। और इस्तग़फ़ार करने से जो जो तब्दीलियाँ आपकी लाइफ में आई हैं वो भी ज़रूर बताइएगा, ताकि और भी लोग मोटिवेट हों। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आएगी तो फ़ौरन आप लोगों को मिल जाएगी। सबसे पहले आप लोगों को स्टोरी सुनाती हूँ जिसका आप लोगों को शिद्दत से इंतज़ार रहता है, वरना लोगों को लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा वीडियो को लंबा कर रही हूँ। तो इस्तग़फ़ार ने बहुत सारे लोगों की ज़िंदगियों को बदल कर रख दिया है और ऐसी बहुत ज़्यादा मिरेकल स्टोरीज़ हैं। इस्तग़फ़ार की बहुत ज़्यादा स्टोरीज़ हैं, मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। जब मैं शेयर करती हूँ तो आप लोग ये बिल्कुल मत समझिएगा कि बनी बनाई स्टोरी है, ये रियल स्टोरीज़ होती हैं। रियल लाइफ में जो लोगों के साथ हो रहा होता है वो होती है। जब आप इस्तग़फ़ार करेंगे ना, आप खुद अपनी आंखों से मौजूद देखेंगे तो आपको लगेगा कि वाकई में ये रियल स्टोरीज़ होती हैं और हमारे साथ भी ये चीज़ हुई है। हो सकता है टाइम लगता है और एकदम से भी चीज़ें होना शुरू हो जाती हैं। कोई कोई अपनी लाइफ में जल्दी जल्दी मौज़े देखना शुरू कर देता है और किसी को टाइम लगता है, लेकिन अल्लाह ताला की जो टाइमिंग होती है ना वो बिल्कुल परफेक्ट होती है। उसको पता है आपको कब क्या चीज़ देनी है। तो इसलिए सब्र किया करें, अल्लाह पर यकीन रखा करें, भरोसा रखा करें और दुआ मांगते रहा करें, इस्तग़फ़ार करते रहा करें, अज़कार करते रहा करें। और ये जो स्टोरीज़ मैं आपके साथ शेयर करती हूँ ना, अब ये बिल्कुल मत समझिएगा कि बनी बनाई स्टोरीज़ हैं, ये रियल लाइफ स्टोरीज़ होती हैं। इसीलिए जिसकी भी स्टोरी सुने तो आप उनके लिए ज़रूर दुआ किया करें कि अल्लाह पाक उनकी नेमतों में और मज़ीद इजाफ़ा करे, अल्लाह पाक उनको और अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो ये एक नौजवान लड़की की स्टोरी है जो अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा परेशानियों तकलीफ़ों से गुज़र रही थी। उसकी ज़िंदगी मसाइब का शिकार थी। वो अपनी ज़िंदगी में तमाम उम्मीदें खो चुकी थी। वो अल्लाह ताला से अपनी मौत की दुआ करती थी, वो अपनी मौत की इल्तिजा करती थी। उसको लगता था कि वो ज़िंदगी में ऐसे मकाम पर आ गई है जहाँ पर उसके लिए मरना ही बेहतर है। उसको लगता था कि परेशानियों से निजात का ज़रिया सिर्फ़ मौत ही है। फिर उसने सोचा क्यों ना मैं अपनी मौत की तैयारी करूं, और वह इस्तग़फ़ार करना उसने शुरू कर दिया। और वो कहती जाती थी अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। जितना ज़्यादा वो इस्तग़फ़ार करती जाती थी उसका दिल नरम होता जाता था। फिर वो हर वक्त इस्तग़फ़ार करने लग गई और बहुत ज़्यादा इस्तग़फ़ार करने के बाद उसने गौर किया कि उसके दिल में सुकून सा भर गया है और इसकी जो परेशानियाँ थीं एकदम से गायब हो गई। तो जब कभी भी वो परेशान होती, उदास होती या ना उम्मीद होने लगती तो वो फ़ौरन इस्तग़फ़ार पढ़ने लग जाती थी। और उसके साथ साथ वो पढ़ती थी सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। तो वो कहती थी कि मुझे इतना ज़्यादा सुकून मिलता था, इस्तग़फ़ार मेरे लिए मेडिसिन की तरह थी। 2 साल तक वो मुस्तकिल इस्तग़फ़ार करती रही और 2 साल बाद उसकी ज़िंदगी बिल्कुल बदल चुकी थी। उसको एक बहुत अच्छी सी जॉब मिल गई थी और फिर वो यूनिवर्सिटी में अपनी वापस चली गई। फिर जब यूनिवर्सिटी का लास्ट ईयर था तो उसकी शादी हो गई। वो कहती है कि मेरी इतनी अच्छी जगह शादी हुई, जो मैं ख्वाबों का शहज़ादा सोचती थी ना वो मुझे मिल गया। जो मैं क्वालिटीज़ चाहती थी अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला मुझे ऐसा इंसान मिले, तो अल्लाह ताला ने मुझे ऐसे ही इंसान से नवाजा।
اس کا استغفار پر بہت زیادہ یقین بڑھ چکا تھا۔ وہ کہتی ہے کہ استغفار مجھے اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے کر آئے۔ الحمدللہ، استغفار کرنے سے اس کو ہر وہ خوشی ملی، ہر وہ چیز ملی جس کی اس نے خواہش کی تھی اللہ تعالیٰ سے۔ وہ کہتی ہے کہ استغفار میری زندگی کا راز ہے۔ وہ کہتی ہے کہ میں اپنے آپ سے پوچھتی ہوں کہ جب اللہ تعالیٰ نے انسان کو اذکار کرنے کا موقع دیا ہے تو ہم لوگ کیوں اتنا زیادہ سیڈنیس، اداسی فیل کرتے ہیں، ڈپریس فیل کرتے ہیں۔ وہ کہتی ہے کہ سب کو چاہیے کہ قرآن پڑھیں، نماز پڑھیں، اور وہ کہتی ہے کہ استغفار کو بالکل بھی لائٹلی نہیں لینا چاہیے، کیونکہ استغفار زندگی کو بدل کر رکھ دیتا ہے، اور جو بھی آپ خواہش کرتے ہیں آپ کو ضرور ملتا ہے، جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے مجھے نوازا۔ الحمدللہ، سبحان اللہ۔ آپ نے دیکھا یہ کتنی پیاری اسٹوری ہے، اور یہ ریئل اسٹوری ہے۔ اگر آپ بھی پریشانیوں کا شکار ہیں، آپ کو لگتا ہے آپ کی زندگی میں کچھ بھی نہیں ہو سکتا، رکاوٹیں ہی رکاوٹیں آ رہی ہیں، آپ استغفار کرنا شروع کر دیں۔ دیکھیں انہوں نے 2 سال تک استغفار کیا، اور یہاں پہ 3 مہینے کر لیا، 4 مہینے کر لیا، 2 مہینے کر لیا، 1 ہفتہ بھی نہیں ہوتا، لوگ پوچھنا شروع کرتے ہیں ہماری دعا کب قبول ہوگی۔ آپ کرتے جائیں، اور لیکن اللہ تعالیٰ سے مانگتے بھی رہیں، اور یہ یقین رکھیں گے اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو عطا کریں گے۔ چلیں ایک اور میریکل اسٹوری آپ کو سناتی ہوں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ میں جو ہوں پیسہ اور کامیابی نہیں مانگ رہا تھا، میں صرف اللہ تعالیٰ سے اپنے دل کا سکون چاہتا تھا، کیونکہ میرا دل جو ہے نا بہت زیادہ ہرٹ ہوتا تھا، میں بہت زیادہ دکھی رہتا تھا۔ تو میں نے استغفار کرنا شروع کر دیا، اور وہ بھی تہجد میں، اور وہ بھی میں 100 مرتبہ استغفار کرتا تھا۔ ایسا ایسا وہ کہتے ہیں کہ میری اوور تھنکنگ کرنے کی عادت ختم ہونے لگی، اور مجھے سکون کی نیند آنے لگی، اور لوگ مجھ سے پوچھتے تھے کہ کیا آپ کی زندگی میں چینج آیا ہے استغفار کرنے سے؟ تو میں اور وہ جواب دیتا ہے کہ باہر سے تو کچھ نہیں بدلا، لیکن اندر سے سب کچھ بدل چکا ہے۔ اور یہی اللہ تعالیٰ کا طریقہ کار ہے، جب آپ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس طریقے سے آپ کی زندگی کو بدل دیتا ہے۔ بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ استغفار ہم کر رہے ہیں، قبولیت کی نشانیاں کیا ہیں؟ تو استغفار قبولیت کی نشانی یہی ہے کہ آپ اندر سے بدلنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب آپ اندر سے بدلنا شروع کرتے ہیں، باہر سے خود بخود آپ کے حالات بدلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ استغفار کو آپ لوگ بالکل ہلکا نہیں لیں، بالکل ہلکا نہیں لیں۔ یہ آپ کو ایسے چینج کر دے گا نا، بالکل آپ کی زندگی کو، آپ کو اندر سے ایسے چینج کر دے گا، آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ میرے اندر اتنی زیادہ چینجنگ آئی ہے جو میں نے کبھی امیجن نہیں کی تھی، کبھی میں نے سوچا نہیں تھا۔ روحانی طور پر میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ اتنا زیادہ آپ بدل جائیں گے نا اندر سے، اور آپ سوچیں گے کہ واقعی میں یہ تو میرے ساتھ معجزہ، اس سے بڑا معجزہ تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ اور آپ کی زندگی میں ایسا سکون بڑھ جائے گا۔ اتنی پریشانیاں، تکلیفیں، ٹینشنیں، ہر چیز آتی ہیں، لیکن آپ ان کو ڈیل کرنا سیکھ جائیں گے استغفار کے تھرو۔ سورۃ توبہ کی کچھ آیات ہیں جن کی تفسیر میں یہ بیان ہوا ہے کہ فرشتے گناہ گار کے گناہوں کو لوح محفوظ پر پیش کرتے ہیں، لیکن وہاں پر گناہوں کے بدلے میں حسنات اور نیکیاں دیکھتے ہیں، تو فرشتے فوراً سجدے میں گر جاتے ہیں اور بارگاہ الہی میں عرض کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ یا اللہ تعالیٰ، جو کچھ اس بندے نے انجام دیا تھا، جو کچھ اس بندے نے عمل کیا تھا، ہم نے تو وہی کچھ لکھا تھا، لیکن اب ہم یہاں وہ نہیں دیکھ رہے ہیں جو اس نے گناہ کیے تھے۔ تو اللہ پاک کیا جواب دیتا ہے؟ اللہ تعالیٰ جواب دیتا ہے، صحیح کہتے ہو، لیکن میرا بندہ شرمندہ تھا، اور وہ روتا ہوا، گڑ گڑاتا ہوا میرے در پر آ گیا۔ میں نے اس کے گناہوں کو بخش دیا اور اس سے درگزر کیا، میں نے اس پر اپنا لطف و کرم نچھاور کر دیا، میں اکرم الاکرمین ہوں۔ سبحان اللہ۔ آپ اتنے زیادہ گناہ کرتے ہیں، کرتے جاتے ہیں، ہم سب، ہماری صبح شام جو ہے نا وہ گناہوں سے بھری ہوئی ہے نا، تو ہم اتنے زیادہ گناہ کرتے ہیں، لیکن جب ہم استغفار کرتے ہیں، تو استغفار ہمارے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ فرشتے ہمارا گناہ لکھ لیتے ہیں، لیکن نامہ اعمال میں ہمارا گناہ مٹا دیا جاتا ہے، اس لیے کہ ہم استغفار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیتے ہیں۔ تو گناہ گاروں میں وہ گناہ گار بہترین ہے جو اپنے گناہوں پر اصرار کرنے والا نہیں ہے، یعنی کہ استغفار کرنے والا ہے۔ نہ جانے وہ کون سا لمحہ ہو، وہ کون سی گھڑی ہو جس وقت میں ہمارا اللہ تعالیٰ کے یہاں سے بلاوا آ جائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پاس بلا لیں اور ہم نے استغفار نہ کیا ہو، تو پھر سوچیں ہماری کیا حالت ہوگی اس وقت۔ تو ابھی وقت ہے ہمارے پاس، ہم اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو جائیں، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر معافی مانگیں، ہر گناہ کی بہت شدت کے ساتھ۔ نہ صرف اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف کریں گے، آپ کی زندگی سکون سے بھر جائے گی، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا کو قبول کر لیں گے۔ استغفار سے بہتر کوئی عمل ہے ہی نہیں۔ درود شریف بھی بہت زیادہ بہتر عمل ہے، اس کے بارے میں تو خیر میں بات کرتی رہتی ہوں، لیکن استغفار بہت بہترین عمل ہے، آپ اس کو کرتے رہیں۔ استغفار، درود، 2 چیزوں کو آپ اپنی زندگی میں مستقل شامل کر لیں۔
انشاءاللہ آسانیاں ہی آسانیاں ہوں گی۔ تو امید ہے آج کا ولاگ آپ لوگوں کو میرا پسند آیا تو میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، کامنٹ کر دیے گا، شیئر کر دیے گا، سبسکرائب کر دیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلے ولاگ میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔